आंखें भर आए तो आंसू बहकर निकल आते हैं, दिल भर जाए तो भला कौन देखे। तेरी बेटी में कमी है मौला बख्श, कमी तो है ना। देख, एक तरफ चची का जवान जहान बेटा, दूसरी तरफ घर का बच्चा है। घर में दो दो रिश्ते होते हुए भी हम फिक्रमंद हैं, और तेरी बेटी की किसी को परवाह नहीं। सभागी करवट बदलकर सीधी हुई और आंखों में आंखें डालकर बात की। इस अंदाज ने मौला बख्श को सोच में डाल दिया। देख सभागी, बुराई का तो तुझे पता है अपने ख्यालों में रहने वाली है, उससे कैसी उम्मीद। और सारंग तो संध्या से 4 साल बड़ा है, भाइयों की सी नजर रखता है। पता है उस दिन मुझे क्या कह रहा था? कह रहा था कि अब मैं जो आ गया हूँ, आपका बेटा, संध्या के लिए मैं खुद अच्छा सा रिश्ता देखूंगा। क्या देखेगा? डॉक्टर लाएगा क्या उसके लिए? और तुझे डॉक्टर डॉक्टर की रट क्यों लगी है? दिमाग ठीक है तेरा? डॉक्टरनियों को डॉक्टर सूझे, मेरी बेटी माना के कम नहीं, परी है परी। अब ये मत कहना कि शहजादा आएगा उसके लिए, सभागी ने बीच में टोक दिया। क्यों नहीं कहूंगा, 100 बार कहूंगा, शहजादा आएगा। अब्बा की दुआ है सिंधु के लिए, वो 6 साल की थी जब से यही दुआ दे रहा हूं उसे। कोई तो घड़ी कबूलियत की होगी जब मेरी कहानियां उसके लिए दुआ बन गई होंगी। चरी, बच्चों के लिए माँ प्यो जो दुआ करें वो कबूल होने के लिए होती हैं। ओ चरी, सिंधु की माँ, दुआ कर दुआ। दुआओं से डूबे बेड़े तर जाते हैं, और ये तो नसीब है, खुलेगा जरूर खुलेगा। अभी तो बड़ी उम्र पड़ी है। मेरी धी ने इधर साह लेना शुरू किया, उधर उसके पीछे पड़ गई। खेलने कूदने की उम्र से कल ही निकली है, आज तो उसके दर पे हो गई। रहन दे मोला बख्श, रहन दे। मैं कितनी उम्र की थी जब तेरे घर आई थी। मर्दों को अपनी बेटियों का एहसास होता है, पराई बेटियां शहद की मक्खी की तरह होती हैं, जो उतार कर निगल ली जाती हैं। और तू अपनी बेटी से खार खाने लगी, कैसी माँ है तू? मौला बख्श ने तकिया दोबारा सीधा किया और झल्ला गया। खार नहीं खाती मौला बख्श, सीधी बात बताती हूँ, जो बोओगे वही काटोगे, ये दुनिया का दस्तूर है। बात कहाँ से निकली और कहाँ तक पहुँच गई। ओ माँ, तू ये सोचती है कि जो सुख मुझे ना मिला वो धी को भी ना मिले। कह रही है जो बोएगा सो काटेगा। किसे बद्दुआ दे रही है तू? सियानी बन, सठिया मत। सीधी गल कर रही हूँ मौला बख्श, दिल पे हाथ रख के देख और सोच, हयाती में कितने सुख दिए हैं तूने मुझे। गिनती करने बैठेगा तो 10 से पहले रुक जाएगा, 4 तक नहीं पहुंच पाएगा। एक गिनेगा, दूसरे पे सोचेगा, तीसरे पर अटकेगा और चौथे पर रुक जाएगा। कितनी खोटी पड़ जाएगी। सर पर हाथ रख कर ना बैठे तो नाम बदल देना मेरा, तेरे शिकवे कभी नहीं जाएंगे। तू सुखों और खुशियों को रुपयों, पैसों और आसाइशों में तोलती है। वो सिंधु की माँ, जिस दिन तूने मेरी सच्चाई और प्यार को रुपये से छांट कर अलग किया, उस दिन तुझे पता चलेगा। गिनने बैठेगी तो 10 से आगे बढ़ जाएगी, 1 से 4 आसानी से कर लेगी, 4 से 6 तक की तुझे वक्त बताएगा। इससे आगे मेरी बातें समझा देंगी, और 10 साल के बाद दिल अनगिनत ऐसी गुत्थियां खोल देगा जो गिनने में ना आएंगी। उंगली के पोर एक हाथ के 15 दिनों के 30 मिलाकर 100 भी करेगी तो खोट पड़ेगी। मौला बख्श गिनती का पक्का था या बातों का बादशाह? और रहन दे मौला बख्श, रहन दे। ये चौंचले सारी नई जवानी के हैं, शादी के साल भर बाद पेंतरे बदल जाते हैं। मुझे तो सिंधु के लिए ऐसा चाहिए जिसे भले कहानियां सुनाना और बातें घड़नी ना आए, मगर वो सिंधु को सुख की चादर दे, 2 वक्त की रोटी दे, सुकून दे और अच्छी जिंदगी दे। ओ मौला बख्श, भूख मोहब्बत को खा जाती है, कड़ा वक्त ना आए उस पर कभी, कभी कड़ा वक्त ना आए। कभी बातों से पेट के दोजख भर जाते हैं। मौला बख्श सोचने लगा, दोजख तो अंगारों से भरे जाते हैं, पर कुछ भी कहने की हिम्मत ना की। दिल भर आया था, चारपाई के किनारे से लग कर बैठ गया। चल सिंधु की माँ, सोने दे अब, रात काफी हो गई है। मेरे गुनाहों की किताब तो बहुत मोटी है, खताएं गिनने में नहीं आती। हिसाब चुकते कर कर के मर जाऊंगा, तब तेरी आंख खुलेगी। मरने की बात ना कर मौला बख्श। सभागी कैसे तड़पी थी, जिंदगी एक साथ गुजारी थी, जैसे तैसे वक्त कटा, लेकिन ये वक्त ही तो था जो रिश्ते को बड़ा आगे तक ले आया था। ले मौला बख्श, गल सुन। उसके सरहाने बैठी थी, तकिए के पास सर के बालों को सहलाने लगी। कितने दिनों से तूने तेल नहीं लगाया, चल मैं लगाती हूँ, मालिश करती हूँ। रहन दे सिंधु की माँ, रहन दे। बड़े दिनों बाद ख्याल आया है तुझे मेरा। थका हारा तो रोज ही आता हूँ, तुझे नजर नहीं आता? लिख कर रख ले, पैसा रुतबे में शौहर से बड़ा है, बैठी याद करती रहना। पैसा अगर तुझसे बड़ा होता मौला बख्श, तो कब की तुझे छोड़कर जा चुकी होती। वक्त साथ काट रही हूँ,
ایک عرصہ ہوا ہے، آج سے نہیں کئی سالوں سے ابا نے کہا تھا مر کے نکلنا اس گھر سے۔ پر تجھے کہتی ہوں مولا بخش، تو کبھی سندھیا سے یہ نہ کہنا کہ اس گھر سے مر کے نکلنا۔ باپ اسی دن دھی کو اپنے ہاتھوں سے دفنا دیتا ہے جس دن کہتا ہے مر کے شوہر کے گھر سے نکلنا۔ پھر وہ کبھی اپنے دکھ میں باپ کو شریک نہیں کرتی، اکیلے بستی ہے۔ بس کر دے سندھیا کی ماں، بس۔ آنکھیں اب بھی گیلی تھیں، سیدھا ہو کر لیٹ گیا۔ سندھیا کی ماں کا ہاتھ پکڑ کر اپنے دل پر رکھ لیا۔ تجھے کچھ اور دیا نہ دیا، پر محبت تو دی ہے نا۔ وہ تجھے معلوم ہے سندھو کی ماں، کچھ شوہر تو ایسے خود غرض ہوتے ہیں جو بیوی کو پیسہ تو بہت دیتے ہیں، سونے میں سجا دیتے ہیں، مگر وفا نہیں دیتے، اپنا وقت نہیں دیتے، وقت باہر دے آتے ہیں۔ کبھی تجھے پتا چلے گا، مولا بخش تو ہمیشہ تیرا تھا، ہمیشہ تجھے اور کچھ دیا نہ ہو۔ محبت دی، تیرے ساتھ رکی سکھی کھائی، دکھ میں تیرے ساتھ رویا، خوشی میں ہنسا، تجھے دل کا تاج بنا کر رکھا۔ جن کی زندگیوں میں محبت نہیں ہوتی ان سے پوچھ کیسی بنجر زندگی جیتے ہیں۔ آواز میں ڈھیر سارا دکھ تھا، سبھاگی تڑپ گئی۔ تو ماں ہے، سکھ کی دعا کر، دھی کی راحت کی۔ میں دعا کرتا ہوں اسے وفا ملے، محبت ملے۔ پیار وہ دیوار ہے جو سایہ دیتی ہے، چھپا لیتی ہے ہر دکھ۔ زندگی بہت مشکل ہے تو قدر کر، جب نہ ہو تو پتہ نہیں چل جاتا، سا نہیں لیا جاتا۔ تو کیا سمجھتا ہے میں نے تجھے زندگی نہیں دی؟ تڑپ کر بولی۔ تیری پرواہ نہیں مجھے، میرے پاس بڑے بڑے لفظ نہیں سندھو کے ابا، وہ بلبلائی۔ وہ چھڈ سندھیا کی ماں، دل چھلنی کر دیتی ہے جب بھی بولتی ہے، ککھ نہیں چھوڑتی۔ تجھ سے اب نہ کہوں تو کس سے کہوں سندھو کے ابا؟ وہ لاٹ سے بولی۔ سندھو کے ابا، وہ جب اتنے لاٹ سے کہتی تو مکروز بنا لیتی اپنا۔ وہ سندھو کی اماں کہتا اور بات وہیں بیٹھ جاتی پاؤں پسار کر۔ ہزاروں گلے شکووں کے باوجود یہ وہ رشتہ تھا جو پختہ تھا، بلکہ بہت پکا تھا۔ کہنے لگا، فکر نہ کر، سب اچھا ہوگا۔ کہنا آسان تھا پر ڈھارس بڑی تھی۔ دھواں پتلی لکیر کی طرح باورچیخانے کی کھڑکی سے نکل کر صحن میں بگولے بناتا ہوا ہوا کے ساتھ تحلیل ہوتا جا رہا تھا۔ سندھیا رانی، او پائے پک گئے رانی؟ حسن بخش ہینڈ پمپ پر پاؤں دھوتے ہوئے پوچھنے لگا۔ وہ ابھی ابھی کھیتوں سے لوٹا تھا اور سارنگ کے چہرے پر سندھیا کی چائے کو پائے کی طرح پکتا دیکھ کر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ اب تو چائے یا سوکھ کر گڑ بن جائے یا اچھل کر فرش تک بہہ جائے، کوئی احتجاجی کاروائی تو ضروری تھی۔ مولا بخش صحن میں چارپائی ڈال کر لیٹا ہوا تھا، اسی پائے مطلب چائے کے انتظار میں، اور جی جی نے کمرے کی کھڑکی سے سارنگ کو آتے دیکھا تو فکر سے آواز دی، سارنگ پٹ اندر آ جا، باہر ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے۔ اس نے ابھی تو برآمدے کی چوکھٹ پر کھڑے ہو کر آسمان پر ٹکے تاروں کو دیکھنا شروع کیا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے روشنی چھن چھن کر مکانوں کے سروں پر ٹوٹ ٹوٹ کر بکھر رہی ہو۔ ہر ایک تارا روشنی بانٹ رہا تھا۔ اس کے جی میں آیا کہہ دے، وہی بچپن کی معصومیت بھرا سوال، ہر ایک تارا اگر ہر ایک بندے کا ہوتا تو تارے بھی سمجھو بندوں جتنے ہوتے۔ چاچا بتا، دنیا میں انسان زیادہ ہیں یا آسمان پہ تارے؟ تب وہ کہتے، آسمان پر سب کا اپنا ایک ایک تارا ہوتا ہے سارنگ، جتنے بندے اتنے تارے۔ اور پھر اس نے پوچھنا ہوتا کہ بتا میرا تارا کون سا ہے، اور وہ کہتے تھے تم بڑے ہو کر اپنے نصیب کا تارا خود تلاش کرو گے۔ وہ منہ بسور کر کہتا، میں تو بڑا ہو کر ڈاکٹر بنوں گا۔ وہ کہتے، پھر تجھے تیرا تارا بھی مل جائے گا۔ اور اب وہ یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ میں ڈاکٹر بن گیا چاچا، مگر پھر بھی مجھے اپنا تارا نظر نہیں آ رہا، آپ مجھے میرا تارا دکھائیں۔